नाजरीन, आप देख रहे हैं SRM पिंडी न्यूज HD। आइए नजर डालते हैं आज की अपडेट्स पर। मरकजी तंजीम ताजरान पंजाब और अंजुमन शहरियान रावलपिंडी के सदर शर्जील मीर ने हायर एजुकेशन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के चेयरमैन डॉक्टर मुख्तार अहमद से मुलाकात की। इस मौके पर शरिया अकेडमी इंटरनेशनल इस्लामिक यूनिवर्सिटी के इंचार्ज एडमिनिस्ट्रेशन एंड फाइनेंस हसन शब्बीर और डॉक्टर जिब्रान मीर भी मौजूद थे। मुलाकात के दौरान डॉक्टर मुख्तार अहमद ने कहा कि हमें अपने मुस्तकबिल के मामारों को फ़िक्र देने की अशद ज़रूरत है। उन्हें अपने इस्लाफ के किरदार और उनकी तालीमात के बारे में आगाही देना अव्वलीन तरजीह होना चाहिए। जब तक हम फ़िक्र नहीं करेंगे हमें तरक्की करने में मुश्किलात का सामना होगा। ताजरों को भी चाहिए कि वो अपने बच्चों को आला तालीम दिलवाने के बाद कारोबार में लगाएं ताकि वो बेहतर अंदाज में अपने कारोबार भी कर सकें और मुल्क की तामीर और तरक्की में अहम किरदार अदा कर सकें। जिस पर शर्जील मीर ने कहा कि अब ताजिर बरादरी भी अपनी औलादों को आला तालीम दिलवा रही है। इसमें कोई शक नहीं कि अब तरक्की की मनाजिल तय करने के लिए मौजूदा जदीद तालीम तकाज़ों से रोशनास होना बहुत ज़रूरी है। रावलपिंडी में प्राइवेट अस्पतालों में से सबसे बड़ा और सस्ता तरीन हुसैन लाखानी इंटरनेशनल अस्पताल शहर के लियाकत रोड पर तारीखी लियाकत बाग से मुत्तसिल वाक़या है, जहां जदीद तरीन तिब्बी आलात और आला तरीन क्वालिफाइड डॉक्टर तमाम पेचीदा और पोशीदा अमराज का इलाज कर रहे हैं। इस अस्पताल के हेड ऑफ डिपार्टमेंट न्यूरो और स्पाइन सर्जन डॉक्टर यासिर शहजाद हैं, जिन्होंने SRM पिंडी न्यूज़ चैनल के चीफ एग्जीक्यूटिव शौकत मलिक को बताया कि ये रावलपिंडी के प्राइवेट अस्पतालों में से सबसे बड़ा और सस्ता तरीन अस्पताल है, जहां न्यूरो सर्जरी, स्पाइन सर्जरी, गायनी, आंखों के अमराज समेत दीगर तमाम अमराज का इलाज जदीद तरीन तिब्बी आलात के जरिए किया जाता है, जबकि आला तरीन क्वालिफाइड डॉक्टर्स की ज़ेरे निगरानी तमाम बीमारियों का इलाज करते हैं। ज़्यादातर इलाज हुकूमत की सेहत कार्ड पर किया जाता है। दरबार आलिया ईदगाह शरीफ के सज्जादा नशीन और आलम इस्लाम के मुमताज़ मजहबी रूहानी पेशवा पीर मोहम्मद नकीबुर रहमान ने कहा है कि हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये फरमान मुबारक है कि अमाल का दारो मदार नियत पर है। अगर हम इस फरमान मुबारक पर सच्चे दिल और खुलूस से नियत से अमल पैरा हो जाएं तो हमारे सारे मामलात की इस्लाह हो सकती है और ज़िंदगियों में इनकलाब बर्पा हो सकता है। हमारे आका और मौला सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि इब्ने आदम के अंदर गोश्त का एक लोथड़ा दिल है, जब दिल सवर जाता है तो इब्ने आदम का सारा वजूद सवर जाता है। आज हमारा सारा माशरा जिस नफसा नफसी और दुनिया परस्ती में डूबकर अपनी आखिरी ज़िंदगी को भुला बैठा है, ये दुनियावी अमूर के मुतल्लिक समझदारी और अक्लमंदी और दीन मतीन के आला तालीमात से दूरी और आखिरी ज़िंदगी से हमारे कुछ काम ना आ सकेगी। और हकीकी साहिब शऊर वो है जिसे फ़िक्र आखिरत हासिल हो। ये आला तरीन तालीमात नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिनकी महाफिल से हासिल हों वो बेहतरीन महाफिल हैं। पीपल्स पार्टी ज़िला रावलपिंडी के सेक्रेटरी इतलात मोहम्मद शाहिद कैंट के सीनियर रहनुमा मियाँ हारून कुरैशी और मलिक तनवीर ने ऑफिस में मुनक्किदा इजलास से खिताब करते हुए कहा है कि आवाम सैलाब में डूबे हुए हैं और पंजाब के PK के हुक्मरान शाह खर्चियों में मसरूफ़ हैं। पूरी कौम तारीख के सबसे बड़े सैलाब से नबर्द आजमा है, जबकि पंजाब हुकूमत गरीब आवाम के पैसों से करोड़ों की गाड़ियाँ खरीद कर अपना प्रोटोकॉल बढ़ा रही है। वज़ीर आला पंजाब आज तक किसी सैलाब मुतासरा इलाके में नहीं गए। कौमी ख़जाना हुक्मरानों की अयाशी पर नहीं, आवाम की फलाह बहबूद पर खर्च होना चाहिए। मोहम्मद शाहिद ने कहा कि तहरीक इंसाफ की साबका और मौजूदा पंजाब हुकूमत की नाअहली ने महंगाई, बेरोज़गारी में रिकॉर्ड इजाफा करके गरीब आवाम से 2 वक्त की रोटी का निवाला तक छीन लिया है। इमरान न्याजी आवाम को जलसों के चक्कर में लाकर अपनी नाअहली छुपाना चाहते हैं। मियाँ हारून कुरैशी और मलिक तनवीर ने कहा कि पीपल्स पार्टी के कारकुन सैलाब मुतासरीन की बहाली में अहम किरदार अदा कर रहे हैं। सियासत का वक्त आया तो भरपूर सियासत भी करेंगे। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी रावलपिंडी सिटी के सेक्रेटरी इतलात राजा मोहम्मद अली मिन्हास ने बानी पाकिस्तान कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना के यौम वफ़ात पर अपने बयान में कहा कि पीपल्स पार्टी पाकिस्तान में कायदे आज़म के अक़वाल और अफ़कार के मुताबिक जमहूरी और पार्लिमानी रिवायात को परवान चढ़ाने की कोशिश करती रहेगी। 11 सितंबर कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना के इंतकाल का दिन है। इस मौके पर पीपल्स पार्टी रावलपिंडी सिटी बानी पाकिस्तान को ज़बरदस्त खिराज अकीदत पेश करती है। कायदे आज़म के पाकिस्तान को इमरान खान मसाइल ज़दा कर रहे हैं। मुल्क सैलाब से शदीद मुतासिर है, लेकिन इमरान खान पुतली तमाशा लगाए हुए हैं। कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना के अफकार और कायदे अवाम शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो के नज़रियात पर अमल पैरा होकर ही
پاکستان ترقی کی راہ پر گامزن ہو سکتا ہے۔ راجہ محمد علی منہاس نے کہا کہ اگر ملک اور قوم کو ترقی، خوشحالی کی راہ اور اقوام عالم میں باوقار مقام بنانا ہے تو فوری طور پر عمرانی فتنے کی روک تھام کے لیے عملی اقدامات کرنا ہوں گے۔ پاکستان پیپلز پارٹی ہمیشہ پاکستان میں قائد اعظم کے افکار اور اقوال کے مطابق جمہوری پارلیمانی روایات کے فروغ اور مساوی برابری کے قیام کے لیے اپنی کوششیں جاری رکھے گی۔ مرکزی جلوس میلاد کمیٹی راولپنڈی کا اجلاس تا حیات صدر ملک اختر علی کی صدارت میں ان کی رہائش گاہ کوہاٹی بازار میں ہوا، جس کے مہمان خصوصی ڈسٹرکٹ خطیب مرکزی جامعہ مسجد حافظ محمد اقبال رضوی تھے، جبکہ خصوصی شرکت سرپرست اعلیٰ الحاج شیخ طارق مسعود کی تھی۔ اجلاس میں شرکت کرنے والوں میں جنرل سیکرٹری محمد بشیر بٹ، ملک وحید اختر، شیخ ظفر محمود، حافظ حسن آفریدی، صاحبزادہ یاسر اقبال رضوی، ملک منیر احمد اور دیگر شامل تھے۔ صدر مملکت کا بینک کو رحیم یار خان کے ایک غریب باورچی کو 2,49,525 روپے ادا کرنے کا حکم صدر مملکت نے حبیب بینک کی درخواست مسترد کر دی۔ صدر مملکت نے حبیب بینک لمیٹڈ کی جانب سے وفاقی محتسب کے فیصلے کے خلاف درخواست پر فیصلہ سنا دیا۔ تمام بینک اپنے صارفین کو بینکنگ فراڈ کے بارے میں باقاعدگی سے خبردار کرتے رہیں۔ سادہ لوگوں کو اکثر دھوکہ بازوں کے جال میں پھنسایا جا رہا ہے۔ جعلی کالوں کے ذریعے بعض اوقات بینک کے احاطے کے اندر بھی عوام کی محنت سے کمائی گئی رقم ہتھیا لی جاتی ہے۔ شہری کو دھوکے بازوں نے ٹیلی فون پر بینک اہلکار ظاہر کر کے ذاتی بینکنگ معلومات حاصل کی اور رقم نکلوا لی۔ اسٹیٹ بینک کے قواعد و ضوابط کی سنگین خلاف ورزیوں پر بینک بدعنوانی اور بد انتظامی کا مرتکب ہوا۔ صدر مملکت وزیر اعظم محمد شہباز شریف کی زیر صدارت ملک میں سیلاب کی صورتحال اور سیلاب زدگان کے لیے امدادی کارروائیوں پر جائزہ اجلاس میں وفاقی وزیر خزانہ مفتاح اسماعیل، وفاقی وزیر برائے اقتصادی امور ڈویژن سردار ایاز صادق، وفاقی وزیر برائے اطلاعات و نشریات مریم اورنگزیب، وفاقی وزیر برائے پلاننگ اینڈ ڈیولپمنٹ احسن اقبال، وفاقی وزیر برائے ریونیو خواجہ سعد رفیق، چیئرمین NDMA لیفٹیننٹ جنرل اختر نواز، چیئرمین NFRCC میجر جنرل ظفر اقبال اور دیگر اعلیٰ حکام نے شرکت کی۔ پاک فضائیہ خیبر پختونخوا، سندھ، بلوچستان اور جنوبی پنجاب میں سیلاب متاثرین کی بحالی کے عمل میں سرگرم عمل ہے۔ پاک فضائیہ کے اہلکار سیلاب زدگان کی فلاح و بہبود، خوراک، رہائش، پینے کے پانی اور طبی امداد کی بروقت فراہمی کے لیے بروقت اقدامات میں مسلسل مصروف عمل ہیں۔ سیلاب متاثرین کو مشکل کی اس گھڑی میں از حد ضروری ریلیف فراہم کرنے کے لیے پاک فضائیہ کی ایمرجنسی ریسپانس ٹیموں نے گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران ضرورت مند خاندانوں میں 23,076 پکے ہوئے کھانے کے پیکٹ، 1,103 پانی کی بوتلیں، 1,795 راشن کے پیکٹ تقسیم کیے، جن میں بنیادی غذائی اجناس شامل ہیں۔ عالمی برادری کی جانب سے امداد کی فراہمی جاری ہے۔ متحدہ عرب امارات اور امریکہ سے مزید 2 طیارے امدادی اشیاء لے کر پہنچ گئے۔ اب تک مختلف ملکوں اور تنظیموں کی جانب سے 66 طیارے کراچی، لاہور اور اسلام آباد پہنچ چکے ہیں۔ کینیڈا میں پاکستان کے ہائی کمشنر ظہیر جنجوعہ نے کہا ہے کہ کینیڈا کی حکومت نے ابتدائی طور پر سیلاب زدگان کے لیے 5 ملین کینیڈین ڈالر کی امداد دی ہے۔ کینیڈین ریڈ کراس نے اس مد میں 13 لاکھ کینیڈین ڈالر جمع کیے ہیں۔ امریکہ میں پاکستانی سفیر مسعود خان نے عالمی برادری کو ماحولیاتی تبدیلی کے تباہ کن اثرات سے خبردار کیا، جس کی وجہ سے دنیا بھر کے اقوام کو سنگین خطرات لاحق ہیں۔ وزیر اعظم محمد شہباز شریف کی دادو میں سیلابی ریلے سے گرڈ اسٹیشن کو بچانے کی فوری ہدایت۔ دادو اور گرد و نواح کے علاقوں میں سیلابی صورتحال، 500 kV گرڈ اسٹیشن کو خطرے کی خبر پر وزیر اعظم شہباز شریف کا فوری نوٹس۔ وزیر اعظم کی اعلیٰ سول فوجی قیادت کو تمام تر وسائل بروقار لا کر گرڈ اسٹیشن کو سیلاب سے بچانے کی ہدایت۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبروں سے باخبر رہنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو بھی دبا دیں تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹس آپ کو مل سکے۔